हो, या जिस तरह कहते हैं ना कि एक गंदी चीज है वो पूरे पानी को गंदा कर देती है, तो एक भी बदमाश अगर आया था तो उसने मुंह तोड़ दिया कि नहीं तोड़ दिया। अगर आप पिछले हालत देखें तो सिराजुद्दौला के लिए वो जो था मीर जाफर, वो कोई इंग्लैंड से तो नहीं आया था। ये टीपू सुल्तान के खिलाफ मीर सादिक भी था, वो अंग्रेजों ने तो नहीं भेजा था। तो इस किस्म की चीज है, वो यहीं से लोग मिल जाते हैं, तैयार हो जाते हैं। आप यहाँ देखोगे गद्दारों की, इसलिए कह रहा हूँ कि कमी नहीं है कि हालांकि एटमी प्रोग्राम पे बहुत ही कम पैसा खर्च हुआ, बहुत ही कम। यानी ये जो दूसरे ममालिक ने बिलियंस ऑफ डॉलर खर्च किए, हमने तो सिर्फ 20-25, हमारा 20-25 मिलियन डॉलर पर ईयर खर्चा था, उसमें हमने इस मुल्क को एटमी पावर दिया। अच्छा, अब उसके साए में आराम से रह रहे हैं, हिंदुस्तान से जंग नहीं हो रही, हिंदुस्तान ने चढ़ाई नहीं की, और फिर भी नमक हरामी कूट कूट के भरी हुई है कि उसके खिलाफ बोलते हैं, हमारे खिलाफ बोलते हैं। यानी हमने तो एक किस्म की हिफाजत दी है। हमने ये तो नहीं कहा अगर हम एटम बम ना देते तो वो जो 1-1 बिलियन के हवाई जहाज आते थे, 1-1 बिलियन के टैंक आते थे, वो नहीं आते रहते। जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर कदीर साहब, आपने हमारे साथ गुफ्तगू की, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब से हमारी गुफ्तगू हो रही थी और उसमें वो बता रहे थे कुछ अमरीकी थिंक टैंक्स के मंसूबों के बारे में। कुछ साल पहले एक किताब भी शाया हुई थी अमेरिका से, अबुल मौली सैयद ने लिखी थी, लेकिन उसमें उन्होंने लिखा था कि पाकिस्तान 2006 तक टूट जाएगा, लेकिन 2006 को गुजरे भी 2 साल हो गए, अभी तक पाकिस्तान नहीं टूटा। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान से गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में गद्दारों की कमी नहीं और पाकिस्तान को तोड़ने के लिए गैर मुल्की साजिशें जो हैं वो अभी तक जारी हैं। जनरल जमशेद अय्याज साहब, आप भी एक थिंक टैंक चलाते हैं, काफ़ी साल से चला रहे हैं, क्या वाकई अमेरिका पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है? देखिए, ये जो अलग अलग थिंक टैंक हैं उनकी अलग अलग स्टडीज आती रहती है। एक थिंक टैंक की ये स्टडी आई है, ज़रूर आई है कि वो पाकिस्तान ऐसे हो जाएगा, बट इट्स नॉट नेसेसरी कि वो ऐसी बात हो। और मेरे ख्याल से असली चीज़ जो है कमिटमेंट की एक बात की गई थी, उन्होंने कदीर साहब उन्होंने की AQ खान ने। मैं कहता हूँ कि हमारे मुल्क में मैंने देखा है, मेरा ये मैं सही सोचता हूँ कि हमारे मुल्क वाले बहुत कमिटेड हैं जहाँ तक न्यूक्लियर एसेट्स के ताल्लुक है। आप बैन इन द स्ट्रीट से पूछे, पढ़े लिखे आदमी से, किसी से पूछे, बात सही है कि मीर जाफर आए हैं और ये आया है, बट मेरे ख्याल से ये एक फील्ड है जिसमें हम बिल्कुल एक हैं। आपको पता है ना कि मीर जाफर सिकंदर मिर्जा का परदादा था और वो आया था इराक से। वैसे ही मैंने कहा, पता चल रहा है कि डॉक्टर साहब ने कहा कि मीर जाफर कहाँ से आया था, सिकंदर मिर्जा का परदादा था, मीर जाफर था जो। डॉक्टर समर साहब, आपने डॉक्टर कदीर साहब की गुफ्तगू भी सुनी, क्या आपके ख्याल में जो उन्होंने खदशात का इजहार किया कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी को बहुत से खदशात लाक हैं, साजिशें हो रही हैं, अगर वाकई ये हो रही हैं साजिशें, तो मुख्तसरन ये बताइए कि इनको साजिशों को नाकाम कैसे बनाए हम? मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान अल्लाह का नाम पे बना है, इसकी हिफाजत अल्लाह ताला ख़ुद भी कर रहा है। अगर आप तारीख़ को देखें पिछले 60 साल की, जिन सियासतदानों ने या जिन लोगों ने पाकिस्तान के मफाद के ख़िलाफ़ काम किया है वो सफ़ा हस्ती से मिट गए हैं, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर थे चाहे वो पाकिस्तान के बाहर थे। ये तो एक तारीख़ की बात है और ग्राउंड रियलिटी है। हैविंग सेड दैट, मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के लोग बहुत मुहिब वतन हैं और जैसे जनरल साहब ने कहा कि न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर सबकी एक राय है और यही वजह थी कि चाहे पाकिस्तान में भुट्टो साहब की हुकूमत थी या ज़िया उल हक की हुकूमत थी या नवाज शरीफ की थी या बेनज़ीर की थी, ये प्रोग्राम एक स्पीड के साथ चलता रहा और प्रोग्रेस करता रहा और पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट बन गया। तो इसका मतलब ये है कि तमाम सियासी जो फोर्सेस हैं इस मुल्क में, चाहे वो मिलिट्री में हैं चाहे वो सिविल में हैं, सब चाहते थे कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट बन जाए। और डॉक्टर साहब ने भी बिल्कुल बड़ी अच्छी एक बात की कि हमारा बजट बहुत कम है और हमने बहुत कम पैसों में ये पाकिस्तान को कैपेबिलिटी दी है। इसकी वजह से ये भी हुआ है कि पाकिस्तान के जो हवाई जहाज़ ख़रीदने हैं या टैंक ख़रीदने हैं या और चीज़ें, कन्वेंशनल जो साजो सामान ख़रीदना था आर्मी के लिए, उसमें कुछ पैसे बच गए आपके इस डिटरेंस की वजह से और वो मुल्क की डेवलपमेंट के लिए अवेलेबल हो गए। तो ये तो इसका एक पहलू है। लेकिन जहाँ तक ये है कि कोई मीर जाफ़र या कोई ऐसा कोई हो, मेरा ख्याल है कि अगर कोई ऐसा मेरा ख्याल है कि वो इंसान 24 घंटे भी इस मुल्क में ज़िंदा नहीं रह सकता। अच्छा, इस मुल्क के लोग उसको बिल्कुल यहाँ पे छोड़ेंगे नहीं, इस मुल्क में उसका हशर नशर हो जाएगा
اور یہ نہیں لیکن ڈاکٹر قدیر صاحب جو 4 سال سے نظر بند ہے اپنے گھر میں. نہیں، ڈاکٹر قدیر صاحب جو نظر بند ہے وہ ایک علیحدہ اس کا پہلو ہے، لیکن ملک کے جو سیاسی نیوکلیر ایسٹس ہیں، جو ملک کی طاقت ہے، اس کی عوام حفاظت کرتے ہیں اور دل سے حفاظت کرتے ہیں، اور کوئی شخص جرت نہیں کر سکتا اس کے اوپر سودے بازی کرنے کی. چھوٹا سا میں آپ سے یہی پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی سلامتی کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے اور ہمارے ایٹامک ایسٹس کو تباہ کرنے کا کوئی خطرہ موجود ہے؟ بات یہ جی ڈیٹرنس کی، نیوکلیر ویپنز کیا کرتے ہیں؟ وہ ڈیٹرنس پیدا کرتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے استعمال سے سب کچھ تباہ ہو جائے گا، اس لیے آپ کا دشمن جو ہے وہ ڈیٹر ہو جاتا ہے کہ کوئی حرکت کرے، اور اسی طرح آپ بھی ڈیٹر ہو جاتے ہیں. کارگل نے یہی ثابت کیا کہ آپ نے ایک ملٹری ایکشن کیا لیکن پھر آپ کو وڈرا کرنا پڑا، اس لیے کیونکہ نیوکلیر امبریلا تھی. دیکھیں، جس کی وجہ سے پرابلم پڑتا ہے نا ہمیں، وہ یہ ہے کہ جب یہ تاثر ہو، آپ کے ہمسایہ ملک میں بھی یہ تاثر ہو کہ امریکی جو ہیں وہ اتنا آپ کو کنٹرول کر رہے ہیں کہ جب وقت آئے گا ڈیٹرنس کو استعمال کرنے کا تو وہ آپ کو روک لیں گے، تو آپ کی کیپبلٹی، اس کی ڈیٹرنس ویلیو آٹومیٹکلی وہ ڈاؤن گریڈ ہو جاتی ہے. تو یہ امپریشن ختم کرنے کی ضرورت ہے. یہ امپریشن، اور دوسری بات جو ہے نا جی کہ کس طرح آپ کریں جو مختلف اوپینینز جو ہیں، نیگیٹو اوپینینز، ان کو ختم. دیکھیں، ایک بڑی چھوٹی سی چیز ہے جو ہمیں کرنی ضروری ہے. اگر آپ ہندوستان کے نیوکلیر پروگرام کو دیکھیں تو کم از کم 5 ایسی کتابیں ہیں جو 500 سے 800 ورڈز کی ہیں. پاکستان کی ایٹامک تاریخ کہیں ڈاکیومنٹڈ نہیں ہے. اس سے ہوتا یہ ہے کہ جس کو جو نشانی ملتی ہے، جو انفارمیشن ملتی ہے، کانٹرڈکٹری انفارمیشن بھی ملتی ہے، تو لوگ اس سے اس کو استعمال وقت ختم ہو رہا ہے. جنرل صاحب، یعنی کہ ڈاکومنٹ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں اپنی ایٹامک ہسٹری کو. دیکھیے، ڈاکومنٹ کرنے کی یا نہیں کرنے کی اس پہ میں نہیں پڑھتا. میں آپ کو بتاؤں، ہماری جو ہے، ہم نے بہت اویئرنیس کی ہوئی ہے، اور ورلڈ میں جو لوگ جانتے ہیں اس کام کو وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے کیا کیا ہے. میں شرط لگاتا ہوں کہ انڈیا کی چیزوں کو بالکل انہوں نے نہیں کیا ہوا. کسی کو نام نہیں پتا ہوگا کون ادھر کام کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے، بیکاز وہ بڑی ہوشیاری سے کرتے ہیں. اور انہوں نے، آپ کو پتا ہے بلاسٹ کیسے کیا تھا 74 میں، جب سارے لوگ دیکھتے رہ گئے تھے اور امریکہ بھی دیکھتا رہ گیا تھا. تو یہ چیز جو ہے نا، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہمارا جو ہے ڈاکیومنٹڈ نہیں ہے، یا ہمارا جو چیز ڈاکیومنٹڈ ہونا چاہیے وہ ہے اور لوگوں کو پتہ ہے، اور جو اس کام میں جانتے ہیں وہ کریں. بہت بہت شکریہ جنرل جمشید ایاز صاحب، ڈاکٹر عائشہ صدیقہ صاحبہ، جناب ڈاکٹر سمر مبارک مند صاحب. ہم نے جو آج گفتگو کی ہے، کیا پاکستان کے ایٹامک ایسٹس محفوظ ہیں؟ ہمارے ایکسپرٹس کا یہ کہنا ہے کہ بالکل محفوظ ہیں. ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب جو اپنے گھر پہ نظر بند ہیں، ان سے ہم نے ٹیلی فون پر گفتگو کی. انہوں نے کچھ تحفظات کا اظہار کیا، انہوں نے کچھ غداروں کا ذکر کیا، لیکن ڈاکٹر سمر مبارک مند صاحب نے کہا کہ 1 یا 2 غدار اگر چاہیں بھی تو وہ پاکستان کے ایٹامک پروگرام کے خلاف کوئی سازش نہیں کر سکتے. اور یہ بات جو ہے آخر میں جمشید ایاز صاحب نے کہی ہے کہ اس سلسلے میں قوم کو جو اپنی کمٹمنٹ ہے اس پر قائم رہنا چاہیے، اور ہمیں ڈاکٹر عائشہ صدیقہ صاحبہ کی اس بات پر بھی غور کرنا چاہیے کہ ہمیں یہ امپریشن دنیا کو نہیں دینا چاہیے کہ امریکہ پاکستان کو جو بھی حکم دے گا اس حکم پر عمل درآمد ہوگا، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسی صورت میں دنیا یہ بھی سمجھ سکتی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے کہنے پر اپنے جو ایٹامک ویپنز ہیں ان کو استعمال کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتا ہے. یہ امپریشن دور کرنا چاہیے. بصیرت مجموعی پاکستانی قوم میں اکثریت محب وطن عناصر کی ہے، لیکن یہ جو امپریشن ہے کہ ہم امریکہ کے بہت زیادہ اثر میں ہیں، یہ امپریشن بھی دور کرنا چاہیے. حامد میر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.